मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर साजिद खान। कल हमने अपने ब्लॉग में एक सवाल उठाया था कि क्या पाकिस्तान जैसा जमहूरी मुल्क और 22 करोड़ की आबादी का हामिल एक बड़ा मुल्क, क्या वो मशरिक वस्ता की जो मोनार्कीज हैं, जो अपनी फितरत में डिक्टेटर भी हैं, टायरेंट भी हैं, यानी मलूकियत ज़दा हैं, मोरूसियत हैं, और वहाँ पर आमरीत भी पाई जाती है, क्या उन ममालिक की खारजा पॉलिसी के साथ अपनी जो खारजा पॉलिसी के फैसले हैं, क्या उन्हें मसावी कर सकता है, क्या उन्हें नत्थी कर सकता है, क्या उनकी खारजा पॉलिसी जो है वो फैसले हमारी पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के फैसलों को मुतासर करेंगे। तो इस सवाल का जो एक हिस्सा था वो तो कल हमने ब्लॉग में अपनी गुजारिशात पेश की। अब इस सवाल के दूसरे हिस्से की जानिब जाने से पहले हमें ये बात समझना होगी कि मशरिक वस्ता का जो खिता है वो इस वक्त गैर मामूली तब्दीलियों से गुजर रहा है। इन चंद ममालिक में खाना जंगी है, वहाँ पर मुआशी बदहाली है, वहाँ और चंद ममालिक में समाजी और सियासी तब्दीलियों से वो ममालिक नबर्द आजमा है। अब इनमें जो अमीर ममालिक हैं, जहाँ पर तेल की पैदावार ज़्यादा होती है, बशमूल सऊदी अरेबिया, अरब अमारात, कतर, अमान, या इसमें आप कुवैत भी शामिल कर लीजिए। ये ममालिक जो हैं ये इस वक्त अपने मुआशी मॉडल में इस अंदाज से तब्दीलियाँ लेकर आ रहे हैं कि ये लिबरलिज्म को अपना रहे हैं। अब ये मुआशी इस्लाहात में भी और समाजी अकदार में भी, क्योंकि ये ममालिक यहाँ पर गैर मुल्कियों की एक कसीर तादाद आबाद है, तो इन गैर मुल्की कौमों को अकोमोडेट करने के लिए और अपनी जो मैशत है जो तेल पर मुनहसर इनकी करती है उससे वो मॉडल तब्दील करने के लिए ये सयाहत को फ़रोग़ दे रहे हैं और इस किस्म की पॉलिसीज़ अपना रहे हैं कि जो दीनी, मजहबी और तहजीबी जो अकदार हैं उनसे बराह रास्त मुतसादम हैं। अब हाल में आपने ये खबर सुनी होगी कि अरब अमारात में उन्होंने शराब नोशी की खुली इजाज़त दे दी। वहाँ पर बगैर शादी के जोड़े जो हैं वो भी रह सकते हैं, उन्हें ताल्लुकात रखने की इजाज़त दी गई और हत्ता कि हम जिन्स परस्त जो जोड़े हैं उन्हें भी रहने की इजाज़त दी गई है। इसी तरह सऊदी अरब में भी ऐसे जो साहिली मुकामात इन नए शहर आबाद की जा रही हैं, वहाँ पर भी ऐसी समाजी जो हैं वो अकदार को खुल्लम खुल्ला छूट देने की इजाज़त दी गई है कि जो कभी यूरोपीय अकदार समझी जाती थी और किसी मुस्लिम माशरे में उन्हें मायूब समझा जाता था। तो अब इस किस्म की जब तब्दीलियों से ममालिक गुजरेंगे तो फिर वो लामुहाला वो ऐसे फैसले भी करेंगे जो वहाँ पर अमन और उन ममालिक में जो गैर यकीनी कैफियत है वो उसे ख़त्म करने के लिए भी लाजमी करार होंगे। अब क्योंकि मिडल ईस्ट का ये तबका जो है वो ये जो खिता है ये इसराइल के साथ बरसरे पैकार है, वहाँ पर जो है वो मुस्तकिल तौर पर वहाँ पर गैर यकीनियत पाई जाती है। तो उन ममालिक के लिए लाजमी है कि वो इसराइल के साथ अपने जो ताल्लुकात हैं वो मामूल पर लेकर आएं। अब ये ताल्लुकात मामूल पर लाने के लिए क्या किन शराइत से गुजरना चाहिए या उसके लिए क्या कुछ कुर्बान करना चाहिए या उसमें जो है वो फ़लस्तीनियों के हुकूक का क्या होना चाहिए, ये एक अलग बहस है। लेकिन सवाल ये है कि जो दलाइल यहाँ पर पेश किए जाते हैं, फर्ज कीजिए यहाँ पर एक सवाल हम ये पैदा होता है कि इसराइल के साथ ये जो ममालिक हैं ये इस कदर उजलत में क्यों हैं, यानी ये फैसला करने में इस कदर तेजी क्यों दी जा रही है। आपको याद होगा कि जब ट्रंप बरसरे इक़्तिदार आया तो उसने इसराइल का जो दल खिलाफा था वो उसने तल अबीब से वो यरूशलेम में तब्दील कर दिया। अब और उसने ये फैसला भी किया कि वो जो ईरान के साथ 5 ममालिक की जो एक उनका जो कॉन्ट्रैक्ट बना था एटॉमिक यूरेनियम की अफजाइश के लिए, वो उस कॉन्ट्रैक्ट से उसने अमेरिका को निकाल दिया था। अब जब बाइडन की हुकूमत बनने जा रही है तो बाइडन ने इस बात का ऐलान किया है और अपने वादे को का इयादा भी किया है कि वो ईरान के साथ दोबारा जो है वो मुज़ाकरात शुरू करेगा और कोशिश करेगा कि अमेरिका को दोबारा उस जो है मुआहदे का हिस्सा बनाए। अब नेतन्याहू जो इसराइल का प्राइम मिनिस्टर है वो ये नहीं चाहता, दीगर अरब ममालिक भी जो हैं वो सऊदी अरब और अरब अमारात भी नहीं चाहते कि अमेरिका उस मुआहदे का दोबारा हिस्सा बने, बल्कि उनकी ख्वाहिश है चंद मजीद भी जो शिद्दत पसंद इसमें अनासर हैं, चाहे न्यू कॉन्स हैं अमेरिका के या जो सह्यूनियत प्रस्त जो अनासर हैं इसराइल के, वो ये चाहते हैं कि ईरान के साथ सख्ती से जो है ना वो डील की जाए
اور ایران کے جو یہ اثاثجات ہیں وہ اٹامک اثاثجات انہیں ختم کیا جائے، چاہے بزور طاقت کرنا پڑے، اور انہیں جو ہے یورینیم کی افزائش جو ہے وہ اسے ہر ممکن طور پر کرنے سے روکا جائے۔ یہ اب کیونکہ جو بائیڈن کی حکومت ہے وہ بننے جا رہی ہے جنوری میں، تو ان کے پاس بمشکل 1 سے 1.5 ماہ کا وقت ہے کہ اس 1 سے 1.5 ماہ میں یہ کوشش کی جائے گی کہ ان جو عرب ممالک ہیں جن میں جو سب سے بڑا ملک ہے وہ ہے سعودی عرب، اسے جو ہے سفارتی تعلقات قائم کیے جائیں، اور بائیڈن کو یہ پیغام دیا جائے کہ وہ اس قسم کی کسی بھی جو ہے وہ سیاسی اس میں موو نہ کرے، کیونکہ مڈل ایسٹ کے جو ممالک ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ یہ ایک پیغام دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب یہاں پر پاکستان میں جو ایک ولولہ سا اور ایک چائے کی پیالی میں طوفان کھڑا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، بلکہ رات کو میں نے ایک پروگرام دیکھا جہاں پر 2 بڑے معروف اینکرز جو ہیں وہ اس بات کے دلائل دے رہے تھے کہ پاکستان کے چونکہ بہت سارے معاشی مفادات جو ہیں وہ عرب خطے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، تو پاکستان کو بھی جو ہے ان عرب ممالک کی مثال کو اپناتے ہوئے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرنے میں جو ہے نا بہت سے کام نہیں لینا چاہیے۔ ہم اس سوال کی طرف بعد میں آتے ہیں۔ اب فرض کیجیے کہ اگر پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لے تو کیا ہوگا؟ یعنی ریاست پاکستان اگر اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کر لے تو ایک بات تو طے ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے یعنی عمران خان کی پی ٹی آئی حکومت، یہ تو سیاسی طور پر دفن ہو جائے گی، اس کا سیاسی کریئر ختم ہو جائے گا، اور جو مذہبی جماعتیں ان کے پاس ہمیشہ یہودی کارڈ کا ایک ایسا ہتھیار آ جائے گا کہ جس سے پی ٹی آئی کبھی بھی جو ہے وہ نہیں نکل پائے گی۔ دوسری سائڈ پہ اگر یہ بھی فرض کر لیا کہ پارلیمنٹ میں اس قسم کی قرارداد پیش ہوتی ہے تو اس بات کی کبھی امکان ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے پریشر پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر اس قسم کی جو ہے وہ قرارداد کا حصہ بھی بن جائیں۔ لیکن کوئی بھی سیاسی حکومت اس قدر بڑا فیصلہ جو ہے، پی ٹی آئی تو خیر لاٹھیوں پر چلنے والی ایک حکومت ہے، کوئی بھی سیاسی حکومت ایسا جو ہے وہ فیصلہ کرنے سے پہلے 1000 بار سوچے گی کہ اسے داخلی طور پر کن مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا اور خارجی طور پر اسے کس قسم کے معاشی فائد کا سامنا ہو سکتا ہے۔ یہ تو رہا اس بات کا، یعنی ماضی جو مستقبل قریب میں اس بات کا کوئی امکان نہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرے۔ اب اس سوال کی طرف آئیے کہ پاکستان، یہ جو دلیل دی جاتی ہے کہ پاکستان کے چونکہ بہت سارے معاشی مفادات جو ہیں وہ مڈل ایسٹ کے ان ممالک کے ساتھ جڑے ہیں اور وابستہ ہیں، اور تو پاکستان کو جو ہے وہ اس فیصلے کو بہت ہی محتاط انداز سے سوچنا سمجھنا اور اس پر جو ہے نا اپنی رائے دینی ہوگی، اور اس خارجہ پالیسی کا بہت ہی احتیاط سے پھونک پھونک کر قدم اٹھانا پڑے گا۔ اب اس بات کو یوں دیکھیے کہ پاکستان کی جو اسٹیٹ بینک کی ایک رپورٹ کے مطابق جو پاکستان کی ترسیلات زر ہیں وہ مڈل ایسٹ تک 10 سے 12 ارب ڈالر کی ہیں۔ 10 سے 12 ارب ڈالر کا کیا یہ مطلب ہے کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی صرف 10 سے 12 ارب ڈالرز کی جو ہے وہ محتاج ہے، اس قدر رقم کی وہ ینغال بن سکتی ہے؟ یعنی پاکستان کے جو خارجہ پالیسی کے اہم فیصلے ہوں گے کہ ملک کی سمت کیا ہو، اس ملک کی نظریاتی اساس کیا ہو، وہ کیا 10 سے 12 ارب ڈالر کی محتاج ہو سکتی ہے؟ مالک ترسیلات زر پر انحصار کرتے ہیں، کیا وہ معاشی طور پر مستحکم، خود مختار اور خود کفیل ممالک ہو سکتے ہیں؟ 2019 کے سروے کے مطابق جو اعداد و شمار دستیاب ہیں ان میں ہندوستان پہلے، چائنا دوسرے، پھر میکسیکو، فلپائنس اور مصر، یہ 5 ممالک ہیں جو ترسیلات زر میں جو ممالک شمار ہوتے ہیں سر فہرست۔ ماں سوائے چین کے، کیونکہ چین ترسیلات زر پر انحصار نہیں کرتا، ایک معاشی طور پر کفیل ملک ہے، وہ ترقی یافتہ ہونے کی طرف وہ گامزن ہے۔ دیگر جو بھی آپ کے سامنے ممالک ہیں، چاہے ہندوستان ہو، میکسیکو ہو، فلپائنس ہو، مصر ہو، یا اس قسم کے جو دیگر ممالک ہیں، ویتنام ہو، بنگلہ دیش ہو، کیا ان میں سے کوئی ایک ملک بھی ترقی یافتہ ہے، خود کفیل ہے؟ نہیں۔ اس کی وجہ یہ کہ یہ ممالک ڈپینڈ کر رہے ہیں ترسیلات زر پر، یعنی ریمیٹنسز پر۔ ریمیٹنسز پر کبھی بھی ملک ترقی نہیں کرتے۔ اس کے لیے معاشی ماڈل جو ہے، ملکوں کی ترقی کے معاشی ماڈل مختلف ہوتے ہیں، وہ یا تو ایکسپورٹ اورینٹڈ ہوں، یا پھر وہ انوویشنز اور آئی ٹی کی وہ ایسی جو جدت اور اختراع کی وہ ان کے پاس ٹیکنالوجی ہو کہ جن پر وہ اپنے ملک کو، اپنے اداروں کو کھڑا کر سکیں، اور ملک کی جو اکانومی ہے وہ ڈیجیٹائز کر سکیں، اور ملک سے جو
प्रोडक्ट्स वो बाहर निकले वो बहुत ज़्यादा वैल्यू एडेड थे। अब चूंकि पाकिस्तान का ये ख्याल ये समझा जाता है कि पाकिस्तान की चूंकि मुआशी जो हुजम है वो कम है, वो 10 से 12 अरब डॉलर है, तो पाकिस्तान को ये फैसला करते हुए बहुत मोहतात रहना पड़ेगा। अगर आपको याद हो कि 1998 में जब हिंदुस्तान ने एटमी धमाके किए तो पाकिस्तान पर भी जो है वो ये प्रेशर आया, और इस प्रेशर को बढ़ाने के लिए उस वक्त जब पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट और हुकूमत ने ये फैसला किया कि वो भी जवाबी एटमी धमाके करेंगे, तो उस वक्त अमेरिका और दीगर जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उन्होंने पेशकश भी की कि वो कई बिलियन डॉलर्स देंगे, लेकिन वो ये कदम पाकिस्तान ना उठाए। लेकिन पाकिस्तान ने एक बात वाज़ेह कर दी कि मुल्क की सालमियत, मुल्क की दिफा, उसकी हुर्मत और उसकी जो खुद मुख्तारी है और उसकी जो इज्जत नफ्स है उस पर कोई फैसला नहीं होगा, और पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए। पाकिस्तान पर बेआनिया वही जो सूरत हाल है वो इस वक्त जो है वो मुंतबिक हो रही है कि पाकिस्तान इसराइल का फैसला जो है पाकिस्तानियों के लिए वो पाकिस्तानियों की इज्जत नफ्स और उसकी जो नजरियाती असास हैं वो बराह रास्त उसके साथ मुतसादम है। पाकिस्तान ये कैसे फैसला कर सकता है कि 10 बिलियन 12 मिटेंसिस हो और सिर्फ उन्हें पाने के लिए पाकिस्तान फ़लस्तीनियों की जद्दोजहद आज़ादी को इग्नोर कर दे और अपनी जो एक लॉन्ग स्टांस जो उसने लिया हुआ है 7.5 दिहाइयों से उसे यकलख्त जो है वो उसे तर्क कर दे। ऐसा मुमकिन नहीं। बहुत सारे मुबस्सिर और जो इसराइल को सफारती सतह पर तस्लीम करने वाले जो मालिक हैं, जो तबका है, उनकी एक दलील ये भी है कि अगर पाकिस्तान ने मशरिक वस्ता में इन अरब ममालिक के साथ हम आहंगी ना लाई और अगर वो उनके फैसले की मुखालफत की या उनके फैसले की हमायत न की, तो ये अरब ममालिक जो है वो माशी तौर पर पाकिस्तान का बाजू भी मरोड़ सकते हैं। तो मैं आपको ये बात बताता चलूँ कि ये बात जो है ये माशी बाजू मरोड़ कर क्या वो ये अगर ये ख्याल किया जा सकता है कि पाकिस्तान की जो लेबर है, जो लाखों मजदूर हैं, जहाँ वो मेहनत मजदूरी करके अपने खून पसीने की कमाई जो है वो यहाँ पर भेज रहे हैं और पाकिस्तान की माशी तरक्की में अपना किरदार अदा कर रहे हैं, अगर ये समझा जाए कि अगर उन मजदूरों को वहां से निकाल दिया गया तो पाकिस्तान मुआशी दलदल में मजीद धंस जाएगा, और इस हथियार को इस्तेमाल करने से वो पाकिस्तान को अपनी खारजा पॉलिसी में तब्दीली लाने पर मजबूर कर सकते हैं। आपको याद होगा कि 2018 में और 17 से अमेरिका ने हर मुमकिन कोशिश की कि वो चाइना पर कदम लगाए, उन एक प्रोटेक्शनिस्ट पॉलिसी के तहत उनकी जो इंपोर्ट्स हैं चाइनीज इंपोर्ट्स पर, उन पर मजीद टैक्सेस लगाए और एक ऐसा मुआशी उसका तिजारती जो है वो नाकाबंदी करे कि जिससे चाइना जो है वो मजबूर हो जाए और अमेरिका की जो है वो उसकी हेजेमनी और अमेरिकन जो सुपरमेसी है उसे तस्लीम कर ले। लेकिन इसके बावजूद ये काम नहीं हुआ। अमेरिका की बहुत सारी जो मुआशी पॉलिसीज हैं जिनमें टैक्स कम करना, बहुत सारी इंसेंटिव्स इन्वेस्टर्स को देने के बावजूद इन्वेस्टर्स ने अपना सरमाया जो है वो चाइना से नहीं निकाला, क्योंकि ये बात एक साबित करती है कि आप किसी भी लेबर को, प्रोडक्शन को, स्किल को मुकम्मल तौर पर आप उसे रिप्लेस नहीं कर सकते। पाकिस्तान की जो लेबर मिडिल ईस्ट में काम कर रही है वो जफाकश है, मेहनती है, वो स्किल्ड है, वो मुसलमान भी है, और वो इस बात उनका सिर्फ उस खित्ते के साथ मुआशी नहीं बल्कि एक कल्बी, मजहबी, एक तहजीबी लगाव भी है। तो पाकिस्तानी लेबर का वहां पर मुकम्मल तौर पर कभी भी जो है वो उसे रिप्लेस या उसका मुतबादल उन्हें नहीं मिल सकता। चलिए ये समझ लीजिए अगर पाकिस्तानी लेबर को निकाल कर बांग्लादेश, श्रीलंका ये दीगर मुस्लिम ममालिक से लेबर लाना चाहें तो क्या हो सकता है। तो मैं ये भी बताता चाहूँ कि बहुत सारे मुस्लिम ममालिक जो जिनका आप सुन रहे हैं वो ममालिक भी इसराइल को सफारती सतह पर तकसीम नहीं करते, और उनके लिए भी ये फैसला जो है वो बहुत मुश्किल होगा कि वो इस बारगेन पर के उनकी लेबर को वहां पर एडजस्ट किया जाए और वो इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम कर लें। ऐसा होना मुस्तकबिल करीब में ऐसे अमकानात दिखाई नहीं देते। ये तो रही इसकी बात। अब पाकिस्तान को क्योंकि मुआशी तौर पर पाकिस्तान को बहुत सारे मसाइल का सामना है, पाकिस्तान को अपनी खारजा पॉलिसी को आज़ाद बनाने के लिए ये बात तो इस मौजूदा हुकूमत भी ये बखूबी समझती है और पाकिस्तानी अवाम भी समझती है और सिविल सोसाइटी इंटेलेक्चुअल जो तबका है
پاکستان کا وہ بھی اس بات کو سمجھتا ہے کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی جو ہے وہ یقینی طور پر، اور اس کی ایک ہی گارنٹی ہے کہ وہ آزاد خارجہ پالیسی رہے کہ جب تک وہ معاشی طور پر خود کفیل نہیں ہو جاتا۔ اگر وہ 5 ارب 10 ارب ڈالرز کی وہ جو ہے وہ اس بھیک اور خیرات پر اگر وہ انحصار کرتا رہا اور اسی جو ہے وہ قرضوں پر وہ اگر ڈپینڈ کرتا رہا، تو یقیناً پاکستان کے لیے پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ ان ایسے ممالک کی محتاج رہے گی، اور ہمیشہ پاکستان جو ہے وہ ان ممالک کا نہ صرف دست نگر رہے گا بلکہ ان کی بلیک میلنگ کا شکار بھی ہوتا رہے گا۔ اب اس میں جو تیسرا آرگومنٹ پیش کیا جاتا ہے ان ممالک کی جانب سے، اس طبقے کی جانب سے جو اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرنے کا حامی ہے، وہ ہے کہ اسرائیل سے جو ہمیں براہ راست نہیں بالواسطہ جو یعنی کہ انڈیا کے ذریعے یا دیگر جو ہمارے دشمن ممالک ہیں ان کے ذریعے جو دفاعی خطرات درپیش ہیں، ان کا کیا حل ہو سکتا ہے؟ تو اس سوال کا جواب کل ہم اپنے نئے بلاگ میں دیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اگر آپ کو یہ بلاگ پسند ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔